बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ई खलीद साजन असवर वल्दा प्रोग्राम मजाक मजाकतिन आगे ऐन वल्दा अराके गिदरिंगो का प्रोग्राम का सरोफ्तिन खनारे मजाक मजाकतिन अराके अकाय का कसुरे ओफ्ते नन्नुमे या नना अराके इब्तिदारे शुरू का संगता को ऐसे करने कोशिश करें कि बलूचिस्तान सलाहियत बेशुमार है आया बलूचिस्तान अटिन सलाहियत ने खतरन थे अब आया बलूचिस्तान ना बंदगा ते प्रमोटर ते कनिंगा फेरी ये सूबा तंगिला पर खास कर नने तेना सूबना अरा के इक्तिदार असेंबली की सूबो पर कने वोट टेल कोरो हमें इफ्तन नने किदाई हन वल्ला मजाक मजाक कटिन वल्ला पान था लेकिन नाराज मफेरी तबते एक्शन अलबो बायदु की बुनियादी जरूरत ता करे रख हम उसकी पूरा करो ऐनो खंतुर खना औली का मेहमान रमजान शाह साहब ताकि मैं नाम आता सूरो की असे जवानो शहर पारो का से खासकर अगर ये के तो बलूचिस्तान ना पाकिस्तान ना बल्कि चारों सूबा का टीम परफॉर्मेंस करेंगे शहर खलकोनी बलूचिस्तान ना कुल इतला का टीम परफॉर्मेंस करेंगे शहर खलकोनी अराकी दाके में ऐसे कमेटी ऐसे जोड़ मसूली दा फनकार ता तो पुलिस फनकार ता फंडिंग ना बारा बटे वो अमो कमेटी ना मेंबर मरे रमजान शाह साहब तो बलूचिस्तान ना फन ना जिया गुलुका तजिया रमजान साहब ने सुन आलो हकीकत करोगा नना रटिमी का मेहमान उदाबश भाई असे यंग को पुस्कुन ना फंकार असे तकरीबन लगभग साल यपकोने मेरा साल मरे थे कि दा शोबिज ना दुनिया टिन कार्यम करने गटिए ग्रास टेली फिल्म करेनो ओकन लाव ग्रास ऐप सा करेरा हमो ऐप से टिप कार्यम करने ऑफ तजिया नन्नी से इजुगत केने अरा के दा कुंडे बरेन प्रोग्राम मजाक मजाक की दा कुंडा बरेन अरा के ना संगत यकीन खलिंग गोरे प्रोग्राम चार चांद खलोका प्रोग्राम रौनक खलोका नुमे मखसो का केरेदा बेरोजगारी गुर्बत का वजह कुल परेशान हुए नुमे दाफ्ता असी असीत मखसरा टाको नजिए टाको मरे एन होफ्ता सिचुएशन बेवकूफ क्लास असे टीचर असे इरा स्टूडेंट होते नूरा और मन्नू टीचर साहब बेदारोस برادر جان خیریت تیک توک طبیعت نو سیکتی به اسو بیداروس دا ازبک زبه سکه برادر جان کھانا کے نمستوں مر چھوپل نہ دکان اس ودا برتی مس ماشٹر جوڑ مس نی کڑے اور تسی کی نہ پوری کٹلوس یار یہ اندو نو رے یورے ودانگی ایلو نہ خیال کھنے اورنگ ٹی مجبور تنی سائن بچیت کر جائیں توار نہ بننگی بنے ودا کا برادر جان برادر جان کشمه Anmas. برادر جان نی خواچانس نی کار خوانین کی بسونس یا خواچین کی بسونس Stone khwaning unne to dam darenga roti pamachi aram kin. استوره نی کان دوان ته خوانین گټ سو باشت بوجا غنټی لګی یو بوجا چوټی موري Naam dimag karin kapag ne wara pas shama nashta babu wara pas so banaya. برادر جان نی پای سو باشت بوجا برداری غنټی لګی یا دونیم بوجا چوټی موري ولا سیدو کنا کانټینا بابو چاول چوله کو بولدو کلاس سینا Sahib da continuum jinna jata aur jinta khampa kum sai. Dunnum kata paicharo dai baba ira to master yaar. برادر جان Ha. Da sorte I bawain gorengi da gorengi. क्या शायद برادر جان Adi chutti maska. برادر جان دیس کنا ادی چتی موتانی است اور پیسو کی داری جمع کوری چاول چوله کنین کم کانٹینا کاس کنی ne sir magar dingulu nadi chutti baji Anse. almost tina mo ni mokhing atios Master sahab asla dadi na mona makhingal khang na in gainu. برادر جان کنا خان کی اللہ تعالی جوڑ کوری نه مگدا جوڑ کوری نه تو موخی کنیا alif kadar kucing bakri برادر جان نیکولی تو کیلی اینو کې دینو موټه استیلی Tasty. او نیکونی دا په الی فونن جوړ مری Alifan. او Alifan kana khel am bujod marik. هم جوړ مری کړ Avno. bali الی فون هم جوړ مری Alif se am. الی فون هم جوړ کني شونی ته کني हम machine ने तो नेवराटी आता जोड़ के वखाले ने पहले पर हम ले जोड़ के नीचे औराटे हम बना रहे ने जोड़ के برادر جان دا نامو نه رټ نن خنی نه خنگ ने गुस्सा हो से خنگ ने गुस्सा हुआ ना पाया ای برادر جان نی اندو ایت کیسه خنا خنگ دا خطیبا کنا دمار وقت کنی پاری کنا خنگ کې نه فلم اسٹار ندیم تو باز ملے مود ندیم کس نہیں بچانو
वल्दा डॉक्टर है ना डॉक्टर खाने पाई नदीम तो अंत की दासीलो तो सही मिलते पोसो को नदीम तो निश्चय मिलते Da pone na khanga se telo tu mili pas sai. मास्टर जी नदीम तो मिले पास है मामा चोली वाला सलीम तो बस मिले अरे वो तो जो सलीम नो पिनियल को सलीम को ना चुंको इलो में वो तो लाजमी मिलो रे अपन नासी ठोमन नासी न तो किलो मिले ना लाजमी खोंक मिले रे खंक हम जाएगा तो मिले बस का फिर जंबर स्टार्ट हो जाएगा साहब पॉइंट असीवर तो गलती थे हम साया तो राटे पिया दा खंता हो जा पूरा दाम की दरवाजा हेड पिया कशार नुन ठपार तो भया दी भया मां तेरी का खंग घुसा हॉस्पिटल ब्रदर जवान मत खोनी को की सवा के उस्तादी पे आई जालिम ना मा उराटी पियो तो वाला नु खल्क कने वाला खाली ऐसी जो ब्रदर जो खाली साइन दिस को लेक नहीं है दा खंग ना घुसा हुआ ना तो हमारे मास्टर साहब ई बोरे तो दा कुन्ना दाने पे इस्तेमाल बोलता दोनों नदी खाली साइन तुम्हारी या दाल मास्टर जी सवाल टेरिफ सवाल रिव्यू नहीं करी दा वो ब्रदर जान बी अनंत जोड़ मरी बेयान बेया बिया ब्रदर जान देव शोरूम ने शोरूम बफक असुर शोरूम बफक ने दादी पोकोड़े दादी खरे बाबा दापा ना के न बंदा का तिने ब्रदर जान दाड़ी पर कोला कने खले मास्टर जी चांस से ते पोके होते दावर नहीं ने छो सस्ती सु एलो वर छो सस्ती वर ने छो पोंड सस्ती वर दाड़ी तू लोगी मास्टर आई गोरी बुस कैमरा इन खलो करो से कैमरा ब्रदर जान कैमरा तो फॉलो करो मरे दमोना कना दा रमजान शबाद मची दोन खानेंगे खोली सोजन मची दोन खानेंगे दा मचदुन न बीमार खंग ना से टेलो कंपस से इराद रो बंदो खानेंगे ठीक दुम का कितना मत खाने तफुरिया था ना रास चराड़